अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज में मैं हूं जवाद कमाल और मैं हूं सहर फातिमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे इस खबर के साथ कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अरब इस्लामिक समिट में शिरकत के लिए सऊदी अरब पहुंच चुके हैं। डिप्टी गवर्नर रियाज समेत आला सऊदी हुकाम ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। पाकिस्तानी सफीर अहमद फारूक और दीगर सिफारती अफसरान भी इस मौके पर मौजूद रहे। वज़ीर आज़म रियाज में अरब इस्लामी सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे, जिसमें गजा और लबनान पर इसराइली जारहियत से पैदा सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म फलस्तीन कॉज के लिए पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत के आज़म का इयादा करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अरब इस्लामिक समिट में शिरकत के लिए सऊदी अरब पहुंच गए। डिप्टी गवर्नर रियाज समेत आला सऊदी हुकाम ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। पाकिस्तानी सफीर अहमद फारूक और दीगर सिफारती अफसरान भी इस मौके पर मौजूद रहे। वज़ीर आज़म रियाज में अरब इस्लामी सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे, जिसमें गजा और लबनान पर इसराइली जारहियत से पैदा सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म फ़लस्तीन कॉज के लिए पाकिस्तान के मुकम्मल हिमायत के आज़म का इयादा भी करेंगे। आगे बढ़ते हुए खबर शामिल करेंगे शुमाली वज़ीरिस्तान से, जहां सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी कार्रवाइयां सामने आई हैं। खारजियों की पाक अफगान सरहद से दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी गई। 10 खवारिज जहानुम वासिल 8 जख्मी हो गए। फोर्सेस ने एक कार्रवाई में 2 खारजी मारे, दूसरी कार्रवाई में 2 खवारिज हलाक 2 जख्मी हुए। सुबह भी सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई में 6 खारजी हलाक और 6 जख्मी हुए। कार्रवाइयां इस्पेनवाम में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर की गई। ISPR के मुताबिक हलाक दहशतगर्दों से असलहा और गोला बारूद भी बरामद हुआ। फितना उल खारिज को मुल्क से पाक करने का मिशन। शुमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन। पाक फौज के जवानों ने खारजियों की पाक अफगान सरहद से दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। ISPR के मुताबिक शुमाली वज़ीरिस्तान इस्पेनवाम में खुफिया इत्तला पर कार्रवाई की गई। ऑपरेशन के दौरान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ, जिसके नतीजे में 2 ख्वारिज मारे गए। एक और कार्रवाई में खारजियों की पाक अफगान सरहद से दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बनाई गई। ख्वारिज इस्पेनवाम के इलाके से दरअंदाजी की कोशिश कर रहे थे। फायरिंग के तबादले में 2 ख्वारिज हलाक हो गए और 2 जख्मी हुए। अलल सुबह भी पाक फौज ने ऑपरेशन में 6 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया। 6 जख्मी हुए। ख्वारिज के कब्जे से बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद कर लिया गया। कोयटा के रेलवे स्टेशन खुदकुश धमाके की तहकीकात में तेजी से पेशरफ जारी है। खुदकुश हमलावर की शनाख्त के लिए नादरा से राबिता कर लिया गया। जिस्मानी आज़ा फॉरेंसिक के लिए भेजने का अमल मुकम्मल कर लिया गया। स्टेशन पर लगे 16 CCTV कैमरों का रिकॉर्ड भी तहवील में ले लिया गया। कोयटा में दहशतगर्दी तहकीकात में पेशरफ्त। हुकाम के मुताबिक खुदकुश हमलावर की शनाख्त के लिए नादरा से राबिता कर लिया गया। जिस्मानी अज़ा फोरेंसिक टेस्ट के लिए भिजवा दिए गए। स्टेशन पर लगे 16 CCTV कैमरों का रिकॉर्ड भी तहवील में ले लिया। तस्वीरों का फोरेंसिक ऑडिट भी कराया गया। तस्वीर में देखा जा सकता है कि दहशतगर्द ने अमेरिकी साख्ता M4 राइफल उठाई हुई है। ये राइफल अफगानिस्तान में डॉलरों के एवज खरीदी जा सकती है। दहशतगर्द रफीक ने US मेरीन कोर का यूनिफॉर्म पहना हुआ था। रॉ की मदद से BLA अमेरिकी साजो सामान खरीद रही है। BLA मासूम पाकिस्तानियों के कत्ल में मुलव्विस है। रेलवे स्टेशन धमाके की जिम्मेदारी का लदम BLA ने कबूल कर ली और हमलावर रफीक बजेंजो की तफसीलात और तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की। कोयटा रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर खुदकुश धमाके में 26 अफराद जाँ बहक और 40 से ज्यादा जख्मी हुए थे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग हर पाकिस्तानी की जंग है। इस जंग में सिर्फ जीत ही पहला और आखिरी ऑप्शन है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कोयटा में वज़ीर आला बलूचिस्तान सरदार सरफराज बुगटी से मुलाकात में गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं ने कोयटा रेलवे स्टेशन पर होने वाले खुदकुश हमले के बाद की सूरत हाल का जायजा लिया और बलूचिस्तान में अमन के लिए हर मुमकिन ताउन जारी रखने पर इत्तेफाक किया। कोयटा के रेलवे स्टेशन पर दहशतगर्दी, हुकूमत इन एक्शन, हिकमत अमली तैयार, आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक लड़ने के अज़म का अहादा। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की कोयटा में वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी से मुलाकात। बलूचिस्तान में अमन व अमान और अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किए गए इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने शोहदा की कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश किया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग हर पाकिस्तानी की जंग है। इस जंग में सिर्फ जीत ही पहला और आखिरी ऑप्शन है। वजीर आला सरफराज बुगटी ने कहा कि अमनो अमान यकीनी बनाने के लिए मजीद इकदामात उठा रहे हैं। मुट्ठी भर अनासिर तखरीबी कार्रवाइयों में मुलव्विस हैं। पुरअज़्म हैं कि बलूचिस्तान से दहशतगर्दी का खात्मा करके दम लेंगे। कोयटा में रेलवे स्टेशन पर धमाके के बाद कोयटा से पेशावर चलने वाली जाफर एक्सप्रेस और कराची के लिए चलने वाली बोलान मेल को 4 रोज के लिए बंद करने का फैसला कर लिया गया। जाफर एक्सप्रेस और बोलान मेल को 11 नवंबर से 4 रोज के लिए बंद करने का फैसला किया गया। ये फैसला बलूचिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल के पेश नज़र किया गया। कोयटा धमाके में 27 अफराद शहीद और 60 से ज़ायद जख्मी हो गए थे।
خیبر پختونخوا میں فوج کے کردار کے بغیر پولیس اکیلے کچھ نہیں کر سکتی۔ اس وقت صوبے میں حالات خراب ہو چکے ہیں۔ صوبائی حکومت کو مشورہ ہے کہ جلسے جلوسوں کا وقت نہیں، صوبے میں امن و امان قائم کرنے کا وقت ہے۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی ادارے، پولیس اور فوج دہشت گردوں کے نشانے پر ہے۔ افغانستان کی سرزمین پاکستان دشمن ممالک استعمال کر رہے ہیں۔ ہماری بھی صحیح بات، صوبائی حکومت کو بھی مشورہ دوں گا کہ اب یہ وقت اس ملک میں جلسے جلوسوں کا نہیں ہے، اب یہ وقت مل کر اس صوبے میں امن و امان قائم کرنے کا ہے، لوگوں کو روزگار دینے کا ہے، صوبے کی ترقی کا ہے۔ الیکشن لڑ لیں گے، سیاست کر لیں گے، لیکن جب ٹائم آئے گا، لہٰذا ہماری بھی یہ کوشش ہوگی کہ ہم صوبے کی ترقی میں گورنر ہاؤس کا جو رول ہوگا، فیڈریشن کا جو رول ہوگا، انشاءاللہ وہ اپنا رول پلے کریں گے۔ کھیل کے میدان سے اچھی خبر ہے، 22 سال بعد آسٹریلیا کو اس کے ہوم گراؤنڈ پر ون ڈے سیریز میں پاکستان نے شکست دے دی ہے۔ 141 رنز کا ہدف گرین شرٹس نے 2 وکٹوں پر حاصل کر لیا۔ کینگروز کو 140 رنز پر ڈھیر کرنے میں نسیم شاہ اور شاہین شاہ آفریدی 3 وکٹوں کے ساتھ نمایاں رہے۔ سائم ایوب اور عبداللہ شفیق کی 84 رنز کی شراکت نے پاکستان کو فتح کی منزل پر پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا۔ پرتھ میں پاکستانی شیروں کی گرجدار دھاڑ، کینگروز ہوئے خوف کا شکار۔ نسیم شاہ اور شاہین آفریدی نے حریف بیٹنگ لائن کی صفوں میں تباہی مچا دی۔ 100 رن سے پہلے 6 بلے بازوں کو پویلین واپسی کا بندوبست کر دیا۔ باقی بیٹرز کا حارث رؤف اور محمد حسنین نے صفایا کیا۔ 140 رنز پر میزبان ٹیم کی اننگز کا قصہ تمام ہوا۔ پاکستان نے ہدف کا تعاقب شروع کیا تو عبداللہ شفیق اور سائم ایوب کو جلد جدا کرنے کے سارے منصوبے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ عبداللہ شفیق نے 37 اور سائم ایوب نے 42 رنز بنا کر پاکستانی اننگز کو استحکام دیا۔ کپتان محمد رضوان 30 اور بابر اعظم 28 رنز بنا کر ناقابل شکست رہے۔ حارث رؤف میچ اور سیریز کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ گرین شرٹس نے خوشی کے لیے ترسی قوم کو جیت کا تحفہ دیا تو شائقین کرکٹ نے اپنے ہیروز کی تعریفوں کے پل باندھ دیے۔ کہا رضوان اینڈ کمپنی نے جس طرح کینگروز کو شکست دی ہے وہ کھلاڑیوں کی صلاحیت کا عکاس ہے۔ پاکستان میچ جیت چکا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی جیتتا رہے گا۔ پاکستان جیت چکا ہے، آسٹریلیا کو انہوں نے گرا دیا ہے۔ ماشاءاللہ پاکستان زندہ باد۔ بہت خوشی، پاکستان میچ جیتا، امید ہے کہ آئندہ بھی جیتے گا میچ۔ ماشاءاللہ بہت پیاری کپتانی کی رضوان نے اور حارث رؤف بہت کمال عمدہ بولنگ۔ جی یہ بہت اچھی کامیابی ہے، یہ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان اتنے عرصے بعد ایک مقابلہ ہوا اور پاکستانی ٹیم کو فاتح حاصل ہوئی۔ ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے، پاکستان کرکٹ ٹیم نے اتنے سالوں کے بعد ہمیں جیت کی خوشیاں دکھائیں۔ اس نے تو ہمارے دل جو ہے نا جیت لیے، اور محمد رضوان نے جو کپتانی کی ہے تو میں تو کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے تو ہمارا دل ہی جیت لیا ہے کہ مقصد کیا کپتانی کی ہے اور کیا انہوں نے مینج کیا ہے ٹیم کو۔ انتہائی خوشی محسوس کر رہا ہوں میں۔ اس سے پہلے تو مایوسی کی خبریں مل رہی تھی، لیکن یہ اس سے پہلے بھی ایک میچ جیتے اور آج 22 سال بعد سیریز جیتا۔ اور اب خبر یہ ہے کہ آئی سی سی نے پی سی بی کو بھارت کے پاکستان نہ آ کر کھیلنے سے متعلق آگاہ کر دیا۔ ذرائع کے مطابق پی سی بی نے حکومت پاکستان کے ساتھ رابطہ کیا اور بھارت کے نہ آنے سے متعلق آگاہ۔ حکومت پاکستان کی جانب سے بھارت کے چیمپئنز ٹرافی میں آنے سے انکار پر سخت فیصلے لینے کا امکان ہے۔ بھارت کی چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان نہ آنے کی رٹ آئی سی سی کو بھی شیشے میں اتار لیا۔ کھیل کے عالمی گورننگ باڈی نے پی سی بی کو بھارت کے پاکستان نہ آ کر کھیلنے سے متعلق آگاہ کر دیا۔ بھارتی ہٹ درمی پر پاکستان بھی نرمی برتنے کو تیار نہیں۔ ذرائع کے مطابق پی سی بی نے حکومت پاکستان سے رابطہ کیا، بھارت کے نہ آنے سے متعلق آگاہ کیا۔ ذرائع نے بتایا کہ حکومت پاکستان کی جانب سے بھارت کے چیمپئنز ٹرافی میں آنے سے انکار پر سخت فیصلے لینے کا امکان ہے۔ حکومت غور کر رہی ہے کہ اگر بھارت چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان نہیں آئے گا تو پاکستانی ٹیم بھی آئندہ کبھی بھارت کے ساتھ کوئی میچ نہیں کھیلے گی۔ حکومتی ذرائع نے کہا ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ کشادہ دلی کا ثبوت دیا، بھارت نے اس کا غلط مطلب لیا، اب بھارت کو اس کی زبان میں ہی جواب دیا جائے گا۔ سرکاری ذرائع نے بتایا ہے کہ پاکستان چیمپئنز ٹرافی پر پیچھے نہیں ہٹے گا، بھارت کے پاس کوئی جواز نہیں کہ وہ نہ آئے۔ پاکستان چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے کسی ماڈل کو قبول نہیں کرے گا۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ کے الیکٹرک نے کراچی والوں پر ایک اور ظلم ڈھانے کی تیاری کر لی ہے۔ نادہندگان کے 68 ارب بھی بر وقت بل دینے والوں سے اینٹھنے کا ارادہ کر لیا گیا۔ نیپرا میں رائٹ آف کلیم کی درخواست دائر کر دی گئی۔ اور آپ کو اس بارے میں مزید بتائیں کہ نادہندگان کے اربوں روپے ٹیرف میں شامل کرنے کی اجازت بھی مانگی۔ کراچی والوں کی کمائی پر کے الیکٹرک کی پھر بری نظر۔ نادہندگان کے 68 ارب روپے بھی بر وقت بل دینے والوں سے وصول کرنے کی تیاری کر لی۔ 2016 سے پہلے کے 26 ارب واجبات بٹورنے کا ارادہ کر لیا۔ نیپرا میں رائٹ آف کلیم کی درخواست دائر کر دی۔
2016 से 2023 तक नादहिंदगान के अरबों रुपए टैरिफ में शामिल करने की इजाजत मांग ली। के इलेक्ट्रिक की दरखास्त पर नेपरा ने 14 एतराज़ात आयद किए हैं। नादहिंदगान की रकम को मशकूक करार दे दिया। पूछा है कि के इलेक्ट्रिक 2016 से पहले के 26 अरब रुपए क्लेम क्यों कर रहा है? क्या के इलेक्ट्रिक ने नादहिंदगान के बिजली कनेक्शन मुनक़ता किए? क्या के इलेक्ट्रिक के पास नादहिंदगान का मुकम्मल रिकॉर्ड मौजूद है? क्या के इलेक्ट्रिक ने नादहिंदगान से वसूली के लिए कानून का सहारा लिया? लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल में टैरिफ में 5.2% इजाफा दोबारा क्यों मांगा गया? नेपरा ने दरखास्त पर फरीक़ैन को नोटिस जारी कर दिए। 7 दिनों में आरात तलब कर ली। नेपरा दरखास्त पर 21 नवंबर को समाअत करेगा। और मसला IPPs का नहीं, पावर सप्लाई का है। 10% बिजली वो लोग इस्तेमाल करते हैं जो बिल अदा ही नहीं करते। साबिक वज़ीर खजाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं PTI हुकूमत ने नुकसान करके पेट्रोल सस्ता किया था। हमारी हुकूमत आई तो पेट्रोल सस्ता करने के लिए पैसे नहीं थे। मजीद कहा कि बानी PTI को अमरीका ने हुकूमत से निकाला, ना जेल से निकाल सकेगा। समझता था कि PTI बैरूनी मुदाखलत के खिलाफ है, लेकिन अब समझ में आया वो सिर्फ इस मुदाखलत के खिलाफ है जो उनके हक में ना हो। बिजली के विंटर पैकेज के नाम पर आवाम को बेवकूफ़ बनाया गया। शहबाज शरीफ के महंगाई कम करने के दावे झूठ हैं। हुकूमत 14,000 स्कूलों को प्राइवेट सेक्टर के हवाले करना चाहती है, इसकी मज़ाहमत करेंगे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कहा मौजूदा हुकूमती झूठ और फॉर्म 47 की बुनियाद पर खड़ी है। अगर महंगाई कम है तो सनतों में बेहतरी, बिजली और पेट्रोल की कीमतें कम क्यों नहीं हो रही? तो दूसरी जानब आपको बताएं कि कराची में एक रोज़ के दौरान 4 ट्रैफिक हादसात रोनुमा हुए। 2 बच्चों समेत 6 अफराद बहक मुतादिद जख्मी हो गए। औरंगी टाउन मली चेक पोस्ट नंबर 3 बल्दिया और साइड समेत दीगर इलाकों में हादसात पेश आए। कराची मसाइल का गढ़ बन गया। ट्रैफिक पुलिस सड़कों पर ट्रैफिक कंट्रोल करने के बजाय पकड़ धकड़ में मसरूफ। दूसरी जानिब ट्रैफिक हादसात में शहरी जानों से जा रहे हैं। शहर में 3 घंटों में 4 ट्रैफिक हादसात हुए। मलीड चेक पोस्ट नंबर 3 के करीब कब्रिस्तान में फातिहा खानी के लिए जाने वाले 8 साल बच्चे को नामालूम गाड़ी ने कुचल दिया। बल्दिया मुआजगोड रोड पर डंपर और बस में तसादुम। जद में आकर मोटरसाइकिल सवार अब्दुल जब्बार जहां भाग हो गया। बल्दिया ही में बस बेकाबू होकर चिंची रक्शे से टकरा गई। मुतादिद अफराद जख्मी हो गए। साइड एरिया में नामालूम गाड़ी राहगीर पर चढ़ दौड़ी। राहगीर मौके पर ही जहां बाग हो गया। ने जकड़ लिया है। भारत से आने वाली मुज़र सेहत हवाओं के बायस लाहौर आज भी दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर है। पंजाब में फ़ज़ाई आलूदगी की शरह 753 तक पहुँच गई। स्मोक के बायस मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात पर बंद कर दिया गया। ग्रीन लॉकडाउन भी काम ना आया। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर आज भी पहले नंबर पर। पंजाब भर में जहरीली स्मोक के साए गहरे हो गए। फिजाई आलूदगी में खतरनाक हद तक इजाफा। सुबह सवेरे शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 613 तक पहुँच गया। इधर मोटरवेज पर भी धुंध का राज बरकरार है, जहाँ हद निगाह इंतहाई कम हो गई, जिसके बाद मोटरवेज को शदीद धुंध के बायस मुख्तलिफ मकामात पर बंद कर दिया गया है। सूबाई हुकूमत की जानिब से स्मोक से छुटकारे के लिए 11 और 12 नवंबर को मसनूई बारिश कराने का फैसला किया गया है। उधर औलिया के शहर मुल्तान में AQI 527 रिकॉर्ड किया गया, जहां इंतजामिया ने स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल शुरू कर दिया। दूसरी जानिब फिजा में जहरीले जर्रात के बाइस शहरियों को सांस लेने में दुश्वारी समेत कई बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है, जहाँ नाक, कान, गले, आँख और सीने के मरीजों में 2 गुना इजाफा हुआ है। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि घर से निकलते हुए मास्क जरूर पहने। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि इसराइल हद से तजावुज करने लगा। लबनान पर हमले तेज हो गए। शाम के शहर हल्ब और इदलिब में भी इसराइल ने हमले करके मजीद 31 अफराद शहीद कर दिए। गजा में मजीद 44 फलस्तीनी शहीद कर डाले। हद से तजावुज करता इसराइल आपे से बाहर हो गया। अरब मुसलमानों की नस्ल कशी पर उतर आया। फलस्तीन के बाद शाम और लबनान में भी जंग का दायरा बढ़ा दिया। इसराइल ने शाम के शहर हल्ब और अदलब में हमले करके मजीद 31 अफराद शहीद कर डाले। इसराइल फोर्सेज ने बालबक के इलाके को निशाना बनाया, जिसमें 20 अफराद शहीद कर दिए। इसके अलावा कनीसा नामी इलाके में 11 अफराद को शहीद और 14 को जख्मी किया। गजा में भी इसराइल की जारहियत जारी है। मजीद 44 फलस्तीनी शहीद और दर्जनों जख्मी कर दिए। गजा में शोहदा की मजमूई तादाद 43,552 हो गई। हमदो सना और नूर की महफिल। कराची के जरियाब हाउस में सजा महफिल समा कवाली के सुरों ने सामाईन पर सहर तारी कर दिया। मजीद जानते हैं आसिम भट्टी की इस रिपोर्ट में।
کراچی میں قوالی سننے والوں کے لیے خصوصی محفل کا انعقاد گلشن اقبال کے زریاب ہاؤس میں کیا گیا، جہاں قوال عبداللہ نیازی اور ان کے ہم نوا نے سامعین کے لیے مختلف کلام پیش کیے۔ زریاب ہاؤس میں ہر سال قوالی نائٹ کا اہتمام کیا جاتا ہے، جس میں قوالی کا ذوق رکھنے والے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد خصوصی شرکت کرتے ہیں۔ یہ ہر سال ہم انعقاد کرتے، ہماری نسبت ہے کہ روحانیت بڑھے اور ہر ایک کے دل میں جو ہے نا محبت جا کے۔ یہ قوالی یہاں پہ منعقد یہ پہلی مرتبہ نہیں ہو رہی، بلکہ ہمارے جو رضوان شاہ صاحب ہیں وہ خود بذاتے خود ایک صوفی ازم کو فالو بھی کرتے ہیں۔ ہر سال ہمارا یہ اجتماع ہوتا ہے۔ قوالی نائٹ سے نہ صرف روح کو سکون ملتا ہے بلکہ صوفیزم کو بھی فروغ دیا جاتا ہے۔ کیمرامین ساجد کمال کے ساتھ عاصم بھٹی، بول نیوز، کراچی۔ پشاور میں ہونے والا 3 روزہ ثقافتی میلہ اختتام پذیر ہو گیا۔ میلے میں خیبر پختونخوا سمیت دیگر علاقوں کے روایتی کھیل پیش کیے گئے۔ 3 روزہ رنگا رنگ میلے کا احوال پشاور سے آصف شہزاد کی رپورٹ میں۔ صوبائی حکومت نے صوبے کے روایتی کھیلوں کے فروغ کے لیے پشاور میں سجایا 3 روزہ رنگا رنگ میلہ۔ ثقافتی میلے میں شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ میلہ کافی اچھا ہے، جو دیہات کے میلے ہوتے ہیں اور باقی جو میلے ہوتے ہیں ان کے مقابلے کافی اچھا ہے۔ انہوں نے بہت اچھی گیمیں کھیلی ہے اور ہمیں بہت انجوائے ہو رہا ہے، یہاں پہ مزہ بھی آ رہا ہے اس گیم کا۔ امن میلے میں گھوڑوں کے شاندار رقص اور نیزہ بازی کے مقابلے بھی ہوئے، جس میں 127 ٹیموں نے شرکت کی۔ ملک کے مختلف علاقوں سے آئے ہوئے نیزہ بازوں نے خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے منعقدہ ثقافتی میلے کو خوشائن قرار دیا۔ مناہل بھی ایک لڑکی چھوٹی بچی 13 سال کی، اس نے بھی پارٹیسپیٹ کیا تھا، ماشاءاللہ اس نے بہت اچھا کیا ہے اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم امید ہے کہ میرے ساتھ اور بہت سی لڑکیاں اس میں ضرور شرکت کریں۔ پشاور میں تو میں پہلی بار آیا ہوں، لیکن دوسرے ضلعوں میں ہوتی رہتی نیزہ بازی، لیکن ادھر پہلی دفعہ آیا ہوں۔ بہت اچھا ایونٹ ہے جی۔ ہم لکی مروہ سے آئے ہوئے اور ادھر ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے کہ ہم ادھر آئے اور خوب گیم کیے۔ ثقافتی میلے میں ملک بھر سے شائقین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کیمرامین فرحان بشیر کے ساتھ آصف شہزاد، بول نیوز، پشاور۔ اور مظفر گڑھ میں جاری نوی تھل جیپ ریلی اختتام پذیر۔ پریپیئرڈ کیٹیگری کا میدان آصف فضل چودھری نے مار لیا۔ فیصل شادی خیل دوسرے اور صاحبزادہ سلطان تیسرے نمبر پر رہے۔ جنگل میں منگل کا سما، سنسنی اپنے عروج پر، جیت کی کشمکش نے ایونٹ کا حسن 2 آتشہ کر دیا۔ فراٹے بھرتی، دھواں اڑاتی گاڑیاں حاضرین کا لہو گرماتی رہیں۔ اسموک نے مزہ کرکرا کیا۔ 195 کلومیٹر کا ٹریک 30 کلومیٹر تک محدود کرنا پڑا۔ پری پیڈ کیٹیگری میں آصف فضل چودھری نے سب کو پیچھے چھوڑا۔ فیصل شادی خیل دوسرے اور صاحبزادہ سلطان محمد علی تیسرے نمبر پر رہے۔ تھل جیپ ریلی کے آخری روز خواتین کیٹیگری کے مقابلوں کے ساتھ ڈرٹ بائیکرز کے مقابلوں کا بھی انعقاد کیا گیا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔